अस्सलाम वालेकुम। सूरह बकरा का तर्जुमा पढ़ाया जा रहा था, जो यहाँ तक हमने पढ़ लिया था। औज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम, बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम। और नहीं वो मदद दिए जाएंगे। ठीक है, कोई जान यानी कोई भी किसी के काम नहीं आएगा क़यामत वाले दिन। सही है। चले, यहूदियों को बता रहे हैं अल्लाह ताला वैस और जब निजात दी हमने तुमको, ठीक है, आले फ़िरौन से फ़िरौन वालों से, आल सबको ही कहते हैं, आले फ़िरौन मिन माने से, यसुमुनकुम वो पहुँचाते थे तुमको, वो पहुँचाते थे, या माने वो, और कुम माने तुमको, पहुँचाते थे तुमको बुरे अज़ाब। और जब निजात दी हमने तुमको आले फ़िरौन से, वो पहुँचाते थे तुमको बुरे अज़ाब। वो क्या करते थे? युज़ब्बिहूना वो ज़िबा करते थे तुम्हारे बेटों को, और वो ज़िंदा छोड़ते थे तुम्हारी औरतों को। अच्छा, वो मने और ये ज़िंदा छोड़ते थे, निसा औरत को कहते हैं तुम्हारी औरतों को। ठीक है, अपना बेटों को कहते हैं कुम माने तुम्हारे। ठीक है, वो क्या करते थे? ज़िबा करते थे तुम्हारे बेटों को और ज़िंदा छोड़ते थे तुम्हारी औरतों को। यानी कि जब फ़िरौन खुदाई का दावा करता था नाउज़ुबिल्लाह, तो उसने ख्वाब में देखा, तो अपना ख्वाब सुनाया, तो लोगों ने बताया कि भाई ताबीर ऐसी है कि आपकी जो सल्तनत को कोई उलट देगा, कोई यानी आदमियों में से, लड़कों में से। तो इसने ये सोचा, फिर फ़ैसला करा आपस में कि ना जो जो लड़के पैदा हों तो उन्हें ख़त्म कर दिया जाए, कत्ल कर दिया जाए, ज़िबा कर दिया जाए, और जो लड़कियां हों, औरतें हों, उन्हें छोड़ दिया जाए, क्योंकि उनसे खिदमत वगैरह भी लेता था, और वो उनका कत्ल करने का मतलब इसका बनता नहीं था, यानी सल्तनत वो उलट नहीं सकती थी। सही है, तो वो क्या करते थे? ज़िबा करता था तुम्हारे बेटों को, और वो ज़िंदा छोड़ते थे तुम्हारी औरतों को। और ज़ालिकुम इसमें आजमाइश है, बलाउन आजमाइश है, कुम माने तुम्हारे, रब की तरफ से, मिन माने से, तुम्हारे रब की तरफ से। ठीक है, बड़ी वैस फ़रक़ना बिकुमुल बहरा, वैस और जब फ़रक़ना फाड़ा, नून माने हमने, और जब फाड़ा हमने तुम्हारे लिए ना, कुम माने बिकुमुल बहरा तुम्हारे लिए समंदर को, बाहर समंदर को कहते हैं। फ़अनजयनाकुम पस निजात दी, नून माने हमने, कुम माने तुमको, पस निजात दी हमने तुमको, वाग़रक़ना और गर्क किया हमने आले फ़िरौन को, आला फ़िरऔना, और वो माने और गर्क किया, नून माने हमने गर्क किया हमने आले फ़िरौन को। वअंतुम तंज़ुरून और थे तुम क्या करते थे? देखते थे, देख रहे थे ना। अच्छा, जब वो हज़रत मूसा अलैहिस्सलाम जब ज़िबा करने का साल था, वैसे तो हर साल ज़िबा किए जाते थे, हर वक्त ज़िबा किए जाते थे लड़के ना, लेकिन जब उन्होंने सोचा कि भाई इस तरह से तो हमारी फ़ौज ही ख़त्म हो जाएगी, फ़ौज कहाँ बनेगी, दुश्मन हमला कर लेगा, तो उन्होंने बोला लड़कों को छोड़ देते हैं, ऐसा करते हैं, 1 साल छोड़ देते हैं और 1 साल जो है कत्ल कर देंगे, मार देंगे, ज़िबा कर देंगे। तो जिस साल में ज़िबा करना था, तो उसी साल में हज़रत मूसा अलैहिस्सलाम की पैदाइश हुई थी, और वो फ़िरौन के घर में ही पले थे। हज़रत आसिया उनकी जो बीवी थी, उन्होंने पाला था ज़िद करके, तो उनकी वालदा ही उनको संभालती थी, फ़ीडिंग वगैरह कराती थी। ये अलग सा किस्सा है, वो कहीं और आएगा तो वहाँ पर मैं इंशाल्लाह सुनाऊंगी आपको। तो वो अपनी वालदा से ही पले हैं, और उन्हीं के फ़िरौन के महल में ही पले हैं हज़रत मूसा अलैहिस्सलाम। अच्छा, जब बड़े हो गए तो वो फ़िरौन को तो खुदा नहीं मानते थे, तो अल्लाह को मानते थे, और फ़िरौन को भी समझाते थे, लेकिन वो समझता नहीं था। कई दफ़ा उनसे गड़बड़ भी हो जाती थी कि आप समझ जाओ, लेकिन वो कुछ लोग जो थे हज़रत मूसा अलैहिस्सलाम के रब पर ईमान लेकर आ गए थे, यानी अल्लाह ताला पे, तो वो एक जमात सी बन गई थी ना, तो फ़िरौन जो था उनका दुश्मन हो गया था।
اچھا، پھر جب یہ نکلے وہاں سے، ان کو حکم ہوا تھا کہ آپ جیسے وہاں چلے جائیں، تو اس راستے میں سمندر پڑ گیا تھا، تو سمندر پہ آسا مارا تھا انہوں نے بِإِذْنِ اللہ، اللہ تعالیٰ کے حکم سے، تو وہ سمندر کیا ہو گیا تھا، پھٹ گیا تھا، اور وہ اندر سے نکل گئے تھے، راستہ بن گیا تھا، دو ٹکڑے میں راستہ بن گیا تھا. جب وہ نکل گئے تو فرعون نے سوچا کہ میں بھی چلا جاتا ہوں، جب اندر راستہ بن گیا ہے تو وہ بھی چلا گیا. اب جب وہ باہر نکلے لیکن وہ بالکل بیچ اس میں تھا سمندر میں، تو اللہ تعالیٰ نے وہ سمندر دوبارہ ملا دیا، اس طرح سے وہ غرق ہو گیا. وَإِذْ فَرَقْنَا بِكُمُ الْبَحْرَ فَأَنْجَيْنَاكُمْ وَأَغْرَقْنَا آلَ فِرْعَوْنَ وَأَنْتُمْ تَنظُرُونَ. اور جب پھاڑا ہم نے تمہارے لیے سمندر کو، پس نجات دی ہم نے تم کو، غرق کیا ہم نے آل فرعون کو، اور تم دیکھ رہے تھے نا. پھر وہ سارے کے سارے غرق ہو گئے تھے. وَإِذْ وَعَدْنَا مُوسَىٰ 40، وَإِذْ اور جب وعدہ لیا ہم نے موسیٰ علیہ السلام سے 40 راتوں کا، لیلتاً رات، 40 راتوں کا. ثم پھر تخذتم العجل، پکڑا تم نے بچڑے کو معبود. سامری جادوگر نے ایک بچڑا بنا دیا تھا، اور اس کے اندر جب مٹی ڈالتے ہیں نا تو آواز آتی ہے، کھوکھلا ٹائپ کا تھا نا، تو کہنے لگے یہ نا بولتا ہے، تو اس کی عبادت کرنے لگے تھے. اس کی عبادت، پکڑا تم نے بچڑے کو معبود، پیچھے بات یعنی پیچھے اس کے، اور انتم تھے تم ظالم. ٹھیک ہے. حضرت موسیٰ علیہ السلام کو طور پہ بلایا تھا 30 راتوں کے لیے، 10 ایکسٹرا اور ہو گئی تھی، تو یہ سمجھے حضرت موسیٰ علیہ السلام نہیں آئیں گے. حضرت موسیٰ علیہ السلام کو کتاب دینے کے لیے بلایا تھا، آسمانی کتاب. تو جب افطار کر لیا تھا تو اللہ تعالیٰ کو روزے دار کی بو پسند ہوتی ہے، تو اس کی وجہ سے انہوں نے 10 دن اور لگائے تھے. وہ سمجھے کہ اب یہ نہیں آئیں گے، تو انہوں نے بچڑے کو کیا کر لیا تھا، بچڑے کو معبود بنا لیا تھا، اس کی عبادت کرتے تھے. ثم عفونا، ثم پھر عفو درگزر کیا ہم نے تم سے پیچھے، من بعدی ذالک، اس کے بعد، اس کے پیچھے ہم نے درگزر کیا تم سے، لعلکم تشکرون، تاکہ تم کیا کرو، شکر ادا کرو. وَإِذْ آتَيْنَا مُوسَىٰ الْكِتَابَ، اور جب دی ہم نے، آتینا ہم نے، ہم نے موسیٰ علیہ السلام کو کتاب اور معجزات، تاکہ تم لعلکم، تم کو کہتے ہیں لعلکم تہتدون، تاکہ تم ہدایت پکڑو. حضرت موسیٰ علیہ السلام کو کتاب دی تھی. اچھا، حضرت موسیٰ علیہ السلام کے 2 معجزات بھی تھے. ایک تو جب جیب میں ہاتھ ڈالتے تھے تو وہ چمکتا ہوا نکلتا تھا. ایک یہ تھا کہ لاٹھی جیسے اژدہا بن گیا تھا نا، وہ 2 معجزات تھے. وَإِذْ قَالَ مُوسَىٰ لِقَوْمِهِ يَا قَوْمِ، اور جب کا فرمایا موسیٰ علیہ السلام نے، میں نے اپنی قوم سے، اور جب فرمایا موسیٰ علیہ السلام نے اپنی قوم سے، یا میں، اے قوم، اے قوم میری، بے شک تم نے، بے شک تم نے ظلم کیا، تم نے، ٹھیک ہے، انفسکم، اپنی جانوں پہ، باسببیہ باتخاذکم العجل، اپنی جانوں پر باسبب پکڑنا تمہارا بچڑے کو معبود. تو فامانے پس توبہ کرو، رجوع کرو، توبہ کرو، الی بارکم، اپنے پیدا کرنے والے کی طرف. ٹھیک ہے. فَاقْتُلُوا أَنفُسَکُم، پس قتل کرو اپنی جانوں کو، یہ ذالکم، یہ خیر اللہ، بہتر ہے تمہارے لیے، عند بارکم، تمہارے پیدا کرنے والے کی طرف سے بہتر ہے تمہارے لیے یہ. ٹھیک ہے. یعنی کالی رنگ کی جیسے آندھی چلائی تھی، اور یہ ہوا تھا اس کا کہ تم نے بچڑے کے معبود بنایا، اس کی عبادت کری، تو اب تم نے اس کا کیا کرنا ہے، اپنے جانوں کو قتل کرنا ہے، ایک دوسرے کو آپ قتل کریں گے. کیسے کریں گے، تو کالی آندھی چلا دی تاکہ کہ دیکھیں نہیں، پہچانے نہیں، کیونکہ ظاہر اپنے رشتہ داروں کو کون قتل کر سکتا ہے. تو اس کی وجہ سے اب جو قتل ہو گئے تھے تو وہ اللہ تعالیٰ نے ان کو شہید کا درجہ دے دیا. اچھا، پھر یہ ہے فتح علیہ، بس رجوع فرمایا تم پر،
ताबा रुजू करना तुम पर, इन्नहु हुव तव्वाबुर रहीम, बेशक वो बहुत बड़ा रुजू फरमाने वाला, रहीम है, रहम फरमाने वाला। ठीक है, वही स्कूल तुम, और जब कहा तुमने ए मूसा, या मूसा, ए मूसा, लन हरगिज़ नहीं, हम ईमान लाएंगे, नुमिनु, नुमिना लगा तुम्हारे पर ना, हत्ता यहाँ तक कि नरल्ला देख लें हम अल्लाह ताला को, जहरतन ज़ाहिर में। ठीक है, यहाँ तक कि हम देख लें ज़ाहिर में अल्लाह ताला को। फ़ाख़ज़तकुम सोइक़तु, फिर क़ज़त पकड़ा तुमको कड़क ने, बिजली ने ना, कड़क ने, चमक ने, वाह और तुम थे, तुम देखते। इन्होंने कहा कि जब मूसा अलैहिस्सलाम तूर पे गए और किताब लेकर आए तो हम कैसे मान लें कि अल्लाह ताला ही की तरफ से है, ये तो अल्लाह ताला की तरफ से नहीं है, हमें जब तक कि अल्लाह ताला खुद ना बोल दे। हज़रत मूसा अलैहिस्सलाम चंद आदमियों को, बड़े बड़े जो आदमी थे, लेकर गए वहाँ पर तूर पर, और वहाँ से कुछ आवाज़ आई थी जैसे, तो उन्होंने बोला ये तो हम तो ज़ाहिरा देखेंगे अल्लाह ताला को ना, पता नहीं कौन बोल रहा है। तो एक बिजली आई, चमक, और जिससे वो क्या हुआ, वो सब मर गए। अब जब वो सब मर गए तो उसमें ये है ना, सुमा बासनाकुम, फिर उठाया हमने तुमको, बासना, बास उठाने को कहते हैं ना, हमने, कुम मने तुमको, मिन बादी मौतिकुम, तुम्हारी, कुम मने तुम्हारी मौत के बाद। ठीक है, लाल्लकुम, शायद कि तुम शुक्र करो। फिर हमने तुमको उठाया था, ज़िंदा करा था, क्योंकि मूसा अलैहिस्सलाम ने फरमाया था कि ए अल्लाह, अगर ये मरे ही रहे, मतलब मर गए हैं, तो इनकी कौम तो मुझे बोलेगी कि हमारे लोगों को ले जाके आपने मार दिया। तो अल्लाह ताला से दुआ करी कि अल्लाह ताला कि इनको ज़िंदा कर दें। फिर अल्लाह ताला ने इनको ज़िंदा कर दिया था। वो अपनी कौम पर के पास चले गए थे, लेकिन वो किसी तरह भी बाज नहीं आते थे। अल्लाह ताला इस कौम को बहुत पसंद करते थे, इन पे बहुत सारे इनामात नाजिल फरमाए थे अल्लाह ताला ने, लेकिन आखिर में अल्लाह ताला गुस्सा हो गए थे। जैसे कि सूरह फातिहा में है कि गैरिल मग़ज़ूबी, तो ऐसी रात नहीं दिखाना जिस पे तो गुस्सा हो। तो वो यही लोगों का किस्सा है, यहूदियों का, और यहूदियों के बारे में ये सारा का सारा नाजिल हुआ है। आप इसको अच्छी तरह से याद कर लीजिएगा, रिपीट कर लीजिएगा, और नहीं आए तो कमेंट में पूछ लीजिएगा। पिछली वीडियोस आप इसके अंदर देख सकते हैं। मैं पूरा कुरान शरीफ पढ़ाने की कोशिश करूँगी। हमने सूरह फातिहा इसमें पढ़ाई है, और ये अब सूरह बकरा हमारी चल रही है, फिर इसके बाद इंशाल्लाह आगे चलेंगे। चलें, अस्सलामु अलैकुम।